अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। यू आर वाचिंग प्राइम टाइम विद नीलम नवाब। नाज़रीन, आज वजीर आजम इमरान खान ने कोविड 19 सिचुएशन पर अवाम को ब्रीफ करते हुए कहा कि मेरी हुकूमत को पूरी तरह से लोगों की मुश्किलात का एहसास है। हमें एक तरफ कोविड कोरोना और दूसरी तरफ मुआशरे पर पड़ने वाले जो असरात हैं उनको भी देखना है। उन्होंने प्रोविंशियल गवर्नमेंट से भी मुखातिब उनको भी करते हुए कहा कि लॉकडाउन से कोरोना वायरस खत्म नहीं होगा, लेकिन मैं तमाम सूबों से दरख्वास्त करता हूं कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल दें। दूसरी जानिब जो पंजाब गवर्नमेंट है उसने लॉकडाउन को मजीद नर्म करते हुए अब मंडे से शॉपिंग मॉल्स और पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलने का फैसला कर लिया है। केपी हुकूमत की जानिब से भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलने का मंडे से जो है पीर से इतलात है। दूसरी जानिब हम देखते हैं कि नेशनल असेंबली का सेशन हो रहा था, 5 रोज मुकम्मल हुए और आज आखिरी सेशन था पार्लियामेंट का। और इस पार्लियामेंट में एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि हुकूमत पर वो तनकीद करते हुए कह रहे हैं कि कोरोना तेजी से फैल रहा है और हमने लॉकडाउन खोल दिया है। वजीर आजम ना तजुर्बेकार हैं, यहाँ ना तजुर्बेकारी, ना अहली और अनापरस्ती है जिसकी सजा कौम भुगत रही है। उन्होंने ये भी कहा है कि हुकूमत की जानिब से जो स्ट्रेटेजी अपनाई गई है वो काफी नहीं है। दूसरी जानिब हुकूमत की जानिब से हम देखते हैं कि असद उमर साहब आते हैं और वो फिर नेशनल असेंबली में कहते हैं कि दुनिया को वो अब नजर आना शुरू हो गया है जो इमरान खान पहले दिन से देख रहे थे। लॉकडाउन से सबसे ज्यादा असरात जो हैं उसके लॉकडाउन के असरात गरीब लोगों पर जो है वो सामने आ रहे हैं। हम इन्हीं तमाम डेवलपमेंट्स को जो है अंडर डिस्कशन अपने आज के शो में लेकर आएंगे। और उसके अलावा जो एक और अहम खबर है उस पर भी हम आज बात करेंगे कि स्टेट बैंक ने जो इंटरेस्ट रेट है उसमें मजीद 1% जो है कमी कर दी है, जिसके बाद अब जो फाइनल इंटरेस्ट रेट है वो इस वक्त 8% हो चुका है और ये पिछले 19 माह में जो है लोएस्ट इंटरेस्ट रेट जो है इस वक्त हमें नजर आ रहा है। स्टेट बैंक का कहना है कि जो आइंदा माली साल है उसमें अफरात ज़र 7 से 9% रहने की तवक्को है, जबकि जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं उनकी प्राइसेस में कमी से जो अफरात ज़र है उसका दबाव भी कम होगा। हम इसको भी अंडर डिस्कशन लेकर आएंगे। बट बिफोर वी गेट स्टार्टेड विद आवर डिबेट एंड डिस्कशन हियर, लेट मी इंट्रोड्यूस यू टू आवर ऑनरेबल पैनल। हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब शौकत बसरा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब सुहेल अशारी साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट LCCI हैं और सीनियर इकोनॉमी एनालिस्ट हैं। और हमें टेलीफोन बीपर पर ज्वाइन कर रही हैं जनाब माइजा हमीद साहिबा, मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। जैसा कि आपने आज का हमारा रन डाउन सुना, हमारे सामने नेशनल असेंबली का सेशन जो है वो 5 रोज कंटिन्यू रहने के बाद आज इख्तिताम पजीर हुआ है। और बड़ा एक तरह से ये भी कहा जा रहा है कि वो जो एक उम्मीद थी अभी तक कि शायद कोविड 19 जैसे चैलेंजिंग माहौल में हम अपनी अपोजिशन और हुकूमत को एक यूनाइटेड फ्रंट के तौर पर सामने आता हुआ देखे, वो उम्मीद अब मुकम्मल तौर पर दम तोड़ चुकी है। हम इससे पहले कि अपनी क्वेश्चंस का आगाज करें, अपने सवाल जवाब और डिबेट की शुरुआत करें, पहले हम आपको ये भी सुनवा दें कि वजीर आजम ने आज क्या कहा एंड देन वी विल ओपन आवर डिबेट हियर। लॉकडाउन करें, 3 महीने भी कर दें और उसके बाद कोरोना वायरस खत्म हो जाएगी, हम किसी ना किसी तरह कर देते हैं। इस साल तक वैक्सीन नहीं निकलने लगी तो इसका मतलब कि कोरोना वायरस कहीं जाने नहीं लगी। हमें इस वायरस के साथ रहना है। हम पाकिस्तानियों ने बाकी दुनिया की तरह भी इस वायरस के साथ गुजारा करना है। हमें पता है कि कोरोना के केसेस बढ़ेंगे, अभी कोरोना से ज्यादा लोग भूख से मरने का हमें ज्यादा मसला बना हुआ है। बाकी लोग तो अपनी शायद इकोनॉमी को बचा रहे हों, हम तो अपने लोगों को भूख के मरने से बचा रहे हैं। हमारी मजबूरी है कि अब खोले। हमने जो भी स्टेप्स उठाए उसकी वजह से हमारे मुल्क में हालात कंट्रोल में हैं। अगर एकदम इससे ज़्यादा बढ़ते हैं केसेस तो हो सकता है जिन एरियाज़ में केसेस बढ़ते हैं हमें फिर से उनको लॉकडाउन करना पड़े। 2 हफ्ते और 1 महीना और ये जो भी 1 साल हमें गुजारना पड़ेगा कोरोना वायरस के साथ। आपने बड़ी एहतियात कर ली। प्राइम मिनिस्टर का जो रिलीफ फंड है, जो लोग हमारी वेबसाइट के ऊपर बता देंगे कि जी मैं बेरोजगार हुआ हूँ, मैं अपने फंड से पीर से मंडे से कैश ट्रांसफर कर रहा हूँ, जिस तरह के एहसास प्रोग्राम के जरिए किए। जी, जैसा कि आपने भी वजीर आजम इमरान खान साहब का खिताब सुना, अगर आप लोग हमें इजाजत दें तो हम अपोजिशन से अपनी डिबेट का आगाज करना चाहेंगे। माइजा हमीद साहिबा, अगर आपको हमारी आवाज आ रही हो। अभी जैसा कि हम
ऑलराइट, माइजा हमीद साहब अभी हमारे साथ कनेक्टेड नहीं है। हम फिर शौकत बसरा साहब आप ही की जानिब आ जाते हैं। हम देख रहे हैं कि वजीर आजम हमें आज कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अब हमें इस वायरस के साथ ही रहना जो है सीखना होगा और 1 साल तक कोई वैक्सीन आने का इम्कान नहीं है। और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा है कि मुस्तकिल एक जो कंटिन्यूअस लॉकडाउन है हम उसके भी मुतहम्मिल नहीं हो सकते हैं और लॉकडाउन खोलना हमारी मजबूरी है। अब अगले 3 दिन कहा जा रहा है कि टोटल लॉकडाउन होगा, फ्राइडे सैटरडे संडे। पिछले 4 दिन हमने देखा कि लॉकडाउन फ्लेक्सिबल किया गया था, खोल दिया गया था। मंडे को अब पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी खुलने जा रही है, 2 सूबों ने हामी भर ली है। तो ये क्या पैटर्न नजर आ रहा है हमें कि हफ्ते के 4 दिन लॉकडाउन रहा करेगा, फिर लॉकडाउन नरम हुआ करेगा, फिर 3 दिन मुकम्मल लॉकडाउन हुआ करेगा, फिर फ्लेक्सिबल हुआ करेगा। किस किस्म का पैटर्न हम देखेंगे अपने लाइफस्टाइल में? पहले तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक पूरी दुनिया को, पाकिस्तान को कोरोना वायरस से महफूज रखे। बड़ा आपका रेलेवेंट और पर्टिनेंट क्वेश्चन है। देखें, एक बात तो ज़हन नशीं कर लें कि अब हमें कोरोना वायरस के साथ रहना सीखना पड़ेगा, क्योंकि जिस बीमारी की वैक्सीन नहीं है, मेडिसिन नहीं है, मुझे बताएं आप किस तरह पूरे मुल्क को इंडेफिनिट पीरियड के लिए लॉकडाउन कर सकते हैं। आपने ये देखा कि जिन मुल्क के अंदर हजारों मौत के साथ हमारे, मैं तो ये समझता हूँ अल्लाह ताला को लाभ कर्म हुआ है जितनी हुई है और वायरस ने वहाँ पर जानी जिंदगियां ली हैं और वहाँ पर लोग इन्फेक्ट हुए हैं। हमारा तो हेल्थ सिस्टम उनके मुकाबले में कुछ भी नहीं था। अगर अल्लाह ना करे उस शिद्दत से कोरोना वायरस इधर आता और लोग मुतासर होते तो मैं समझता हूँ कि शायद बहुत बड़ी तबाही आती। एक जान भी बहुत कीमती है और डे वन यही कह रहे हैं। हमारा मुल्क हम देखना यह है कि कोरोना वायरस एक कुदरती आफत है जो आलमी वबा की शक्ल इख्तियार कर गई है और जिसकी कोई दवाई नहीं है, कोई मेडिसिन नहीं है। और जो कंट्री, जो आप ये देखें कि हम दे रहे हैं 8 अरब का एक रिलीफ पैकेज दिया है, हमारे मुकाबले में अमेरिका ने 2200 अरब का रिलीफ पैकेज दिया है। इसके बावजूद उन्हें मुल्क खोलना पड़ा है। अब आपने एक तरफ कोरोना वायरस से लड़ना है और दूसरी तरफ जो हमारी सबसे बड़ी परेशानी है वो ना हो कोरोना वायरस से ज्यादा लोग भूख से मरना शुरू हो जाए, क्योंकि जिस इस वक्त जो प्रॉब्लम नजर आ रहा है वो हमने देखा कि आज वजीर आजम इमरान खान जो है वो सूबाई गवर्नमेंट से भी दरख्वास्त कर रहे हैं कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो खोल दें और लॉकडाउन से कोरोना खत्म नहीं होगा। उसके बाद जो सिंध की हुकूमत है उसने भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलने के हवाले से कोई फैसला नहीं किया है। बलोचिस्तान भी अभी तक किसी फैसले पर नहीं पहुंची है। केपी और पंजाब जो है उनकी जानिब से फैसला हो गया है कि मंडे से पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन जो है वो आप लोग खोल रहे हैं। क्या आपको लगता है कि तमाम सूबे वजीर आजम की दरख्वास्त पर ये जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो मंडे को पीर तक वो खोलते हुए नजर आएंगे या हर सूबा अपना फैसला करेगा? बड़ा अहम क्वेश्चन है, लेकिन मुझसे एक सेकंड दीजिएगा। मैं आपको सिर्फ ये कर रहा था कि हमने अभी तक भी जितने फैसले लिए हैं तमाम स्टेक होल्डर्स उसमें एक पेज पे थे, एक पेज पे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं फिर जाकर जब मीटिंग खत्म हो जाती है फिर वो लोग पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए बयान देने शुरू कर देते हैं। अब आपने ट्रैफिक, खास तौर पर ट्रांसपोर्ट के हवाले से बात की है। देखिए, मैं आपको याद दहानी करा दूं, लास्ट मीटिंग हुई थी मुश्तरका मफादात काउंसिल की, उसमें तमाम इकाइयां मौजूद थी, तमाम सूबे मौजूद थे, कश्मीर, जीबी और एनडीएमए, जब मार्केटें खोलने का फैसला हुआ था। अच्छा, उसके बाद वहां पर भी ट्रांसपोर्ट डिस्कशन हुआ था कि हमें अपनी सजाई हदूद खोलनी चाहिए, हमारी एयरलाइनें काम शुरू कर दें, हमारा बसों को खोल दें, लेकिन उस वक्त ये फैसला नहीं हो सका था। आज प्राइम मिनिस्टर ने रिक्वेस्ट की है सूबों को उन हालात को देख के जो माली मुश्किलात हैं, जो परेशानियां हैं, और उसकी वजह से कहा है जी कि सूबे खुदारा इसके ऊपर गौर करें। अब सूबों ने फैसला लेना है अपनी अपनी ग्राउंड रियलिटीज के मुताबिक। अब देखें कि इसके ऊपर जो मैंने सुना अभी तक केपी ने फैसला कर लिया है और पंजाब ने कि हम ट्रांसपोर्ट खोलने जा रहे हैं, लेकिन सिंध का भी फैसला आया कि अब हम नहीं खोल रहे और इवन बलोचिस्तान का भी आया है। अब देखना यह है कि मैं फिर कह रहा हूँ आपको, मैं हूँ, आप हो, कोई हो, ट्रांसपोर्ट हो, आपके बाजार हो, आपकी आवाम हो, हम सबको अब ये एक बात ज़हन-नशीं कर लेनी चाहिए कि हमने कोरोना के साथ रहना है, हमने एसओपीज इख्तियार करनी है। आप इंडेफिनिट पीरियड के लिए ना आप अपने घर में बंद हो सकती हैं, ना मैं बंद हो सकता हूँ, क्योंकि जिंदगी रुक नहीं सकती है।
जिंदगी को हमें अब वो तमाम एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी पड़ेंगी, हमें तमाम वो मेडिकल के स्टेप्स लेने पड़ेंगे। बसरा साहब, आपका पर्सपेक्टिव आ गया। हमें ज्वाइन किया है जनाब शिजा फातिमा साहिबा ने, मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज सिंह का ताल्लुक है। शिजा फातिमा साहिबा, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। हमें ये बताइएगा कि अब हमारे सामने एक टोटल जो है फैसला सामने आ रहा है कि जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसको खोल दिया जाएगा मंडे से। जो मॉल्स हैं, शॉपिंग मॉल्स हैं, वो भी खुलने जा रहे हैं मंडे से। हम अगर इस मौजूदा हफ्ते को एनालाइज कर लें तो 4 दिन हमने देखा कि लॉकडाउन में नरमी हुई, और अब जो अगले 3 दिन हैं वो कह रहे हैं कि लॉकडाउन 100% किया जाएगा। 3 दिन के लिए सब चीजें जो है बंद की जाएंगी, अदर देन द ग्रोसरी स्टोर्स एंड ऑल दैट। तो क्या अब ये जो ट्रांसपोर्टेशन को खोल देने का फैसला है, क्या आपके ख्याल में ये सही फैसला किया गया है? और फिर वजीर आजम साहब ने तमाम सूबों से जो दरख्वास्त की है पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल देनी चाहिए, ये कहा गया है, तो क्या ये ऐसा अमल दरामद होता हुआ नजर आएगा सूबों की जानिब से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू नीलम। सॉरी मैंने पहले पार्टिसिपेंट्स की बात नहीं सुनी, मगर जहां तक इस फैसले का ताल्लुक है, देखिए नंबर्स आपके सामने हैं और जिस तेजी से बढ़ रहे हैं, हम तकरीबन एक दिन में 2-2 हज़ार केसेस जो ऑफिशियल फिगर्स हैं उसके मुताबिक हमें मिल रहे हैं। और इसके अलावा कितने नंबर्स हैं ये अभी कोई जानता नहीं है, क्योंकि हमारी टेस्टिंग कैपेसिटी लिमिटेड है। अब इस तमाम चीजों को, इनको मद्देनजर रखते हुए, इन नंबर्स को मद्देनजर रखते हुए, अगर हम इस किस्म की कोई तजवीज भी पेश करते हैं कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल दें, तो मेरे ख्याल से तो ये बहुत ज्यादा गैर जिम्मेदाराना बात है। जहाँ तक इस अब और प्रॉब्लम भी देखिए हमें यही रही है कि जहाँ तक इस हुकूमत की हिकमत अमली का ताल्लुक है, वो हमें बिल्कुल कभी भी एक लम्हे के लिए क्लियर नहीं नजर आई। मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। वजीर आजम साहब की जो तकारीर हैं, अगर आप उनको देखें या सुने, तो वो पिछली तमाम तकारीर में डिसइंफॉर्मेशन खुद फैलाते रहे। कभी वो कहते हैं गर्मी में खत्म होगा, कभी वो कहते हैं कि यंगस्टर्स को नहीं होता, जबकि 60% कोरोना, 65% जो है वो पाकिस्तान में अंडर द एज ऑफ 50 के लोगों को है। इसमें तो कोई शक नहीं। लेकिन यहाँ पर शिजा फातिमा साहिबा, ऑब्वियसली ऐसे हालात में लॉकडाउन तो सब जगह अब नरम होना शुरू हो गया है। अब अगर हमने कोविड-19 के साथ ही रहना सीखना है तो फिर कारोबार जो है वो तो खोलने होंगे हमें। अब बात ये, मैं आ रही हूँ बात पे। देखिए अब बात ये है, प्रॉब्लम जो है ना वो कंफ्यूजन है और लैक ऑफ क्लियर स्ट्रैटेजी है, और कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखें, वजीर आजम, जिस दिन वजीर आजम साहब ने कहा था कि सिंध हुकूमत ने डर के लॉकडाउन कर दिए, 24 घंटे के अंदर पंजाब में लॉकडाउन हो गया था उनकी अपनी हुकूमत का। लेकिन ये लोगों को बेवकूफ बनाना, एक तरफ एक बात करना, वजीर आजम कोई और बात करे, मिनिस्टर कोई और बात करे, वजीर आला कोई और बात करे, ये प्रॉब्लम है। ये कोई भी एक फिक्स लाहे अमल बनाए, जरूर ये एवरीडे चेंजिंग सिनारियो है, मगर कोई विजन किसी स्ट्रैटेजी के तहत। इनको 3 स्ट्रैटेजी चाहिए जी। इनको एक मेडिकल पूरी अपनी स्ट्रैटेजी चाहिए और उसकी फोरसाइट चाहिए कि ये उसको किस तरह बीफ अप करें। दूसरी, इनको एक इकोनॉमिक स्ट्रैटेजी चाहिए जिसमें इनकी फिस्कल पॉलिसी शहबाज शरीफ ने आते ही जो है वो इनको दी थी कि आप ये मेजर्स ले लें, इंटरेस्ट रेट को जो है वो 6-7% के ऊपर ले आए, एनर्जी की रेट को ये करें, और आपकी जो है वो फिस्कल कुशन आपके पास होगा, राशन डिस्ट्रीब्यूशन आप कर सकेंगे, फिर आपका लॉकडाउन इफेक्टिव होगा। हुआ क्या कि इन्होंने कुछ नहीं किया, लॉकडाउन लगा दिया, वो भी नीम गरम लॉकडाउन लगाया, किसी को ना पता था। मैं लाहौर में रहती हूँ जी, ग्रोसरी स्टोर थ्रू आउट खुले रहे हैं, और जो इस शहर के अंदर लॉकडाउन का हाल रहा है वो आप भी जानती होंगी और मैं भी जानती हूँ, और उसकी नतीजा ये है कि नंबर्स कहाँ चले गए हैं। अभी भी वक्त है कि ये इसको टाइटन करें, कम से कम ईद तक जो है ये तो बिल्कुल इनको कर्फ्यू, देखें सऊदी अरेबिया ने ईद के लिए कर्फ्यू लगा दिया है। ठीक, इनको ईद अशारी साहब, अब ये चाहिए। हमने देखा कि जो फैसले इस वक्त हमारे सामने आ रहे हैं, आज पंजाब हुकूमत की जानिब से जो फैसला है वो कह रहे हैं कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट, शॉपिंग मॉल्स और जो शोरूम्स वगैरह हैं, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है, उनको खोल दिया जाएगा पीर से। जो वजीर तिजारत पंजाब में मियां असलम इकबाल साहब, उन्होंने बाकायदा तौर पर आके कहा है कि मंडे से पीर से शॉपिंग मॉल्स और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री जो है और जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसको इजाजत दे दी जाएगी। तो आपके ख्याल में क्या ये फैसला दुरुस्त है? फिर ये भी कहा गया है कि हुकूमत ने जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के पैदावारी प्रोडक्शन यूनिट्स हैं उनको काम करने की इजाजत दे दी है। हमने देखा 4 रोज लॉकडाउन में नरमी रहेगी और फिर 3 दिन मुकम्मल लॉकडाउन जो है वो होता हुआ नजर आएगा। तो क्या इस हिकमत अमली से कोई फायदा होगा कोविड-19 को कंट्रोल करने में? मुझसे सवाल किया आपने। जी सुहेल आशारी साहब। जी।
देखिए सबसे फिर हमारे अहम सामने बात तो ट्रांसपोर्टेशन भी खुलने जा रही है जी ऑटोमोबाइल जी इंडस्ट्री मैं के मैं साथ। मैंने सारी आपकी गुफ्तगू सुनी है। अब दरअसल बात ये है कि जब से कोरोना दुनिया की पूरी खित्ते पे छा गया है, इस पे अभी तक इतनी बहस हो चुकी है, इतना इसके ऊपर डिबेट हो चुका है कि सच क्या है झूठ क्या है कोई समझ नहीं आ रही है। और आपके इसी तरह के डिबेट्स और व्हाट्सएप के ऊपर कि ये दवाई खा लें, ये कर लें, ये टोटका इस्तेमाल कर लें, सो टोटल कन्फ्यूजन है इस वक्त दुनिया में और ख़ास तौर पे पाकिस्तान में, कि पाकिस्तान में सच और झूठ इस तरीके से मिक्सअप हो गया है कि कोई समझ नहीं आ रही है कि सच क्या है और झूठ क्या है। अब जैसे जैसे हम इस कोरोना से समझ लें नबरज़मां हैं, हम लड़ भी रहे हैं, जी भी रहे हैं, मर भी रहे हैं। असल बात गरीब गुरबा और कारोबार चलाना का इतना नहीं है जितना कि मेंटल हेल्थ पे है। अब गौर कोई भी नहीं कर रहा कि लोग जो अफोर्ड भी कर सकते हैं दे आर बिकमिंग मेंटली सिक, क्योंकि उनके पास कोई आउटलेट नहीं है, कोई काम नहीं है कि वो क्या करें कैसे करें। ये जो हाउस अरेस्ट वाला बात है ये शायद इतनी करामत ना हो। हाँ ये ठीक है जैसे अब हो रहा है कि थोड़ा थोड़ा खोलें, थोड़ा थोड़ा लोग बाहर निकलें, जिनमें इम्यूनिटी ज़्यादा है वो उसको केटर कर सकेंगे, जिनमें नहीं है खुदा न खास्ता किसी को कोरोना हो भी सकता है, मगर मुजमिद कर देना सारी माशियत को और सारे इंसानों को मेरे ख़्याल में ये मुनासिब बात नहीं है। ट्रांसपोर्टेशन खोलना भी आप देख रहे हैं ज़्यादातर लोअर इनकम लोग जो हैं वो ऐसी ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करते हैं जो कि लोकल ट्रांसपोर्ट होती है। तो इसलिए जैसे अब मॉल्स हैं, देखिए मॉल्स में फिर भी थोड़ा सा ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर है, वहाँ पे सैनिटेशन हो, मास्क हो, डिस्टेंसेस हो, मैनेज हो जाएगा। मगर एक सड़क इछरे की है और उसके लातादाद दुकानें हैं, उस पर तो आप कंट्रोल कर ही नहीं सकते। दुकानदार तो शायद थोड़ा बहुत कोई कंट्रोल कर ले, पब्लिक आप कंट्रोल नहीं कर सकते ना, तो पब्लिक तो उसी तरह ही आएगी। ठीक, ऑलराइट। शौकत बसरा साहब, ये हम अगर नेशनल असेंबली के सेशन पर भी बात कर लें, और हम देख रहे थे कि पीर से जो शुरू होने वाला ये सेशन था नेशनल असेंबली का, उसमें हुकूमत और ऑपोजिशन जो रहनुमा थे उनकी जानिब से एक दूसरे पर सिर्फ और सिर्फ 5 रोज तक तनकीद ही होती हुई नजर आई। तो क्या अब अवाम ये उम्मीद भी छोड़ दे कि किसी भी बड़े चैलेंज को, अब जैसे कि कोविड-19 का चैलेंज था, इसको भी फेस करने के लिए आप लोग यूनाइटेड नजर नहीं आ सकते हैं, फिर ये उम्मीद खत्म ही कर देनी चाहिए? हम पहले आपको सुनवा दें कि क्या कहा गया ऑपोजिशन की जानिब से, एहसन इकबाल साहब क्या कहते हुए नजर आए। लेट्स लिसन टू दिस फर्स्ट, देन वी विल टेक योर कमेंट ऑन दिस। हमारी हुकूमत ने भी इस हवाले से जो मुमकिन इकदाम करने चाहिए थे बदकिस्मती से नहीं उठाए, और उसकी एक लंबी तफसील है। आपको याद होगा कि तकरीबन मार्च 11 को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इस बीमारी को आलमी वबा करार दे चुकी थी और कौमी असेंबली का इजलास जारी था और हमने तवज्जो दिलाओ नोटिस जमा कराया। हमने हुकूमत की मिन्नतें की कि इस ऐवान के अंदर हमें बताया जाए कि कोरोना वायरस से निपटने के लिए हुकूमत के पास क्या प्लान है। कोरोना को भी इन्होंने सियासी पॉलिटिकल फुटबॉल के तौर पर इस्तेमाल किया, जिसका आज हम खुमियाजा भुगत रहे हैं। इनसे कोरोना पॉलिसी का गिला क्या करना। मैं तो ये पूछना चाहूंगा कि क्या कोई पॉलिसी है इस हुकूमत के पास? क्या कोई मौशी पॉलिसी है? क्या कोई सनती पॉलिसी है? क्या कोई ज़रई पॉलिसी है? क्या कोई खारजा पॉलिसी है? क्या कोई सिक्योरिटी पॉलिसी है? सिर्फ एक पॉलिसी है कि अपने चहेतों को, अपने सोशल मीडिया के जियालों को जो गालियां देते हैं अपोजिशन को, उनको वजारतों की। जी शौकत बसरा साहब, एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि जब कोरोना बढ़ रहा है तो हुकूमत लॉकडाउन खोल रही है, और ये सवाल भी हुकूमत से किया जा रहा है कि क्या ये मुमकिन नहीं था कि जो गुफ्तगू हमने देखा कि आज वजीर आजम साहब जो है अपनी टीम के साथ टेलीविजन पर कर रहे हैं, वही गुफ्तगू, वही जो स्पीच है वो पार्लियामेंट में आकर जो है खिताब करते, पार्लियामेंट से जो है आप मुखातिब हो जाते, ऑपोजिशन का भी शिकवा खत्म हो जाता, और हुकूमत जो है आखिरी दिन था आज सेशन का, वजीर आजम भी पार्लियामेंट में आकर जो है उसकी अहमियत का को ज्यादा कर देते अपनी शिरकत करके। तो ऐसा क्यों हमें होता नजर नहीं आया? क्या ये फिर ऑपोजिशन का गिला दुरुस्त है कि वजीर आजम पार्लियामेंट को अहमियत नहीं देते? नीलम, आपके 2-3 क्वेश्चन हैं।
پہلا تو آپ کا کوشچن یہ ہے کہ اپوزیشن کہتی ہے کہ ان کے پاس کوئی پلاننگ نہیں ہے، کوئی ان کے پاس لاہے عمل نہیں ہے کہ کس طرح اس معاملے کو ٹیک اپ کرنا ہے۔ مجھے یہ بتا دیں کہ ان کے پاس بتا دینا، چلے ہم تو ناکام ہو گئے، ان کے پاس کیا لاہے عمل تھا یہ قوم کے سامنے رکھ دیتے کہ یہ لاہے عمل ہے، حکومت کو یہ اختیار کرنا چاہیے۔ اب میں کیا کہوں، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، اللہ تعالیٰ۔ آواز آ رہی ہے نیلم آپ کو میری؟ ہیلو، آواز آ رہی ہے؟ آپ کی آواز۔ اچھا نیلم، میں یہ عرض کر رہا تھا، اگر آپ یہ دیکھیں کہ یہ کرونا وائرس 219 ممالک میں آیا ہے، امریکہ میں، اٹلی میں، جرمنی میں، یو کے میں، ان کا نام اس لیے لے رہا ہوں کہ وہ ممالک جہاں پر وہ جو اپنے آپ کو سپر پاورز کہتے تھے، جو کہتے دنیا فتح کر گئی، چاند تک پہنچ گئے، اتنا بڑا ہیلتھ سسٹم، اتنے امیر ممالک، اچھا وہاں پہ کرونا آیا ہے، وہاں تو اللہ کا عذاب ہے۔ پاکستان میں اگر کرونا آیا ہے تو یہ عمران خان کی اور تحریک انصاف کی ناکامی ہے، اور جو باقی ممالک میں کرونا گیا ہے نا، وہ بھی پاکستان کی تحریک انصاف اور عمران خان کی وجہ سے گیا ہے۔ میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے۔ ان جیسی ذہنیت جو ہوتی ہے نا، ان جیسے لوگوں کی، میں یہ سمجھتا ہوں یہ وہ لوگ ہیں جو صرف نیگیٹو سوچتے ہیں، جو پازیٹو کبھی زندگی میں سوچا نہیں، وہ لوگ ہیں جو لاشوں پہ سیاست کرتے ہیں، جو لوگوں کی صحت اور زندگی پہ سیاست کرتے ہیں۔ اور اچھا میں کہتا ہوں کہ آج میں ایک زندگی بھی بہت قیمتی ہے نیلم، لیکن اگر کمپیئر کریں اپنے باقی ممالک کے ساتھ تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہتر حالات میں بھی رکھا ہوا ہے، کیونکہ یہ ایک عالمی وبا ہے۔ عالمی وبا کا مقابلہ آپ اور اتنا پور کنٹری ہو تو ایک منٹ ہم جس پر موجود ہے کووڈ-19 کی، وہاں ہم ابھی اس شدت کی طرف جا رہے ہیں جہاں پچھلے ممالک جو ہیں وہ گزر چکے ہیں، تو اب یہ کمپیریزن جو یہ ویلڈ نہیں ہوگا۔ نہیں نیلم، میں اس سے ایگری نہیں کرتا، نیلم میں اس سے ایگری نہیں کرتا، میں ایسے ایگری نہیں کرتا کہ آپ دیکھ لیں کہ جب سے کرونا آیا ہے، چائنا کے بعد آلموسٹ تمام ممالک میں ایک جیسا آیا ہے۔ اگر آپ دیکھ لیں ممالک جن کی میں بات کر رہا ہوں، وہاں پہ تو تقریباً 4 5 لوگ انفیکٹڈ ہو گئے ہیں، جبکہ ہمارا جو فگر ہے وہ تقریباً 35,000 کے قریب ہے۔ میں کہہ رہا ہوں یہ اللہ کا کرم ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، اور اس سے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اسی بات ہر 10 دن میں ہمارا نمبر ڈبل ہو رہا ہے، ہر 10 دن بعد ہمارا نمبر ڈبل ہو رہا ہے، تو گاڈ فاربڈ، خدا نہ خواستہ ہم بھی کہیں کسی بڑے ڈیزاسٹر کی طرف جو ہے اس ڈائریکشن میں نہ جا رہے ہوں۔ بہرحال لیکن ہمیں سوال کا جواب ابھی تک نہیں ملا کہ وزیر اعظم وہی خطاب جو آج وہ میڈیا ٹاک کرتے ہوئے نظر آئے اپنی ٹیم کے ساتھ، وہ اگر نیشنل اسمبلی میں آ کر خطاب کر دیتے تو کیا بہتر نہ ہو جاتا؟ آخری دن تھا سیشن کا۔ میں پھر وہی بات کر رہا ہوں، دوسرے سوال بھی اسی پہ آ رہا تھا۔ یہ اجلاس بلایا تھا، اپوزیشن نے ریکوزیٹ کیا تھا، اور اپوزیشن کی جماعتوں نے کہا تھا اجلاس ہونا چاہیے، ہم نے اس کے اوپر بات کرنی ہے۔ آپ اندازہ کریں لیڈر آف دی اپوزیشن اجلاس میں نہیں آیا جن کی ریکویسٹ سے اجلاس ہوا، ایون ڈپٹی چیئرمین سینیٹ اور بہت سارے لوگوں کا بیان آپ کے سامنے ہے کہ ہمیں یہ ورچوئل اجلاس بلانا چاہیے، ہم نے غلطی کر لی ہے۔ اب یہ دیکھیں، گزارش یہ ہے پرائم منسٹر ڈیلی بیسس پہ ایک منٹ ان کا انگیج ہے، تمام اسٹیک ہولڈر کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے ہیں، انٹرنیشنلی انگیج ہیں۔ وہاں پر حکومت کی طرف سے باقاعدہ وزیر خارجہ نے ایک چیز کو ڈبیٹ اوپن کی۔ اب آپ وہاں دیکھیں نا، جن کی ریکویسٹ پہ اجلاس بلایا وہ تو آئے ہی نہیں ہے، اور وہاں پر بھی کورونا پہ کوئی تجویز نہیں دی گئی، وہاں پہ بھی ذاتی باتیں کی گئی ہیں۔ اچھا سامنے لے کر آئیں گے یہاں پر شزا فاطمہ صاحبہ، اب اسد عمر صاحب جو ہیں وہ جواب دیتے ہیں نیشنل اسمبلی میں اپنے خطاب میں، ہم پہلے آپ کو وہ سنوا دیں کہ ان کی جانب سے کیا کہا گیا، then we will take your comment on this۔ یہ کہنا کہ 6 ہفتے کے لیے سب بند کر دیتے تو وبائی ختم ہو جاتی، تو کوئی تو وجہ ہے کہ آج 182 ممالک کے اندر یہ وبا پھیلی ہوئی ہے۔ اگر یہ معاملہ اتنا ہی آسان ہوتا اور یہ اتنی واضح چیز تھی، اور یہ صرف تحریک انصاف کی حکومت کی غلط پالیسی تھی کہ جس کی وجہ سے یہاں پھیلا، تو امریکہ میں، اسپین میں، اٹلی میں، جرمنی میں، یو کے میں، فرانس میں، بھارت میں، ایران میں کہیں تو یہ تجربہ ہو جاتا نا۔ یہ نہیں ممکن ہے۔ اس وبا نے پھیلنا ہے، ہائیلی انفیکشس ڈیزیز ہے، تمام دنیا آہستہ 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 وہیں پہنچ رہی ہے جہاں پر یہ سفر شروع ہونے کے وقت وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی پالیسی ڈیسیشن تھا۔ انہوں نے جب شروع میں یہ بات کی تو بہت سخت تنقید کی گئی ان کی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے خوف صرف وبا کے پھیلنے اور اس سے اموات کا نہیں ہے، مجھے اس بات کا بھی خوف ہے
کہ جو بندشیں لگائی جائیں گی اس سے جو بھوک میں اضافہ ہوگا، جو افلاس بڑھے گا، جو بے روزگاری بڑھے گی، جو معاشی بدحالی آئے گی، خاص طور پہ پاکستان کے غریب کی اور پاکستان کے سفید پوش متوسط طبقے کی. تو جو ہم آپ کو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ توازن کی ضرورت ہے. آپ نے اپنے لوگوں کو معاشی بدحالی سے بھی بچانا ہے، ان کا روزگار چھننے سے بھی بچانا ہے، ان کو جو تمام مسائل. جی شہزا فاطمہ صاحبہ، اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جو بات پہلے دن سے کہہ رہے تھے، دنیا آج وہاں پہنچ رہی ہے اور ہم نے اپنے لوگوں کو معاشی بدحالی سے بچانا ہے، ایک توازن رکھنا ہے. نیلم دیکھیں پتہ ہے کیا پرابلم یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں ان کی تمام تقاریر چاہے وہ عمران خان ہو یا ان کے وزراء ہوں، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے. جو ریاست ہوتی ہے وہ ماں کی طرح ہوتی ہے، اور ماں جو ہوتی ہے وہ سخت فیصلے کرتی ہے اپنے بچوں کو سلامت رکھنے کے لیے. اب دیکھیں پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے دوبارہ بے وقوف بنایا ہے. لاک ڈاؤن کسی نے نہیں ان کو کہا کہ کرنے سے کرونا ختم ہو جائے گا. لاک ڈاؤن کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے، آپ کی پری لاک ڈاؤن اسٹریٹجی ہوتی ہے، آپ کا کرو فلیٹن ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اس طرح سے ایکسپونینشیل گروتھ نہیں ہوتی جتنی نارمل حالات میں ہوتی ہے. اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کے ہاسپٹل پہ ایک دم سے لوڈ نہیں پڑتا، آپ کو ٹائم ملتا ہے، وہ اسپیس ملتی ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹرز کو ٹرین کریں، آپ اپنی اکوپمنٹ پوری کریں، آپ اپنا میڈیکل سسٹم بیف اپ کریں. یہ مقصد ہوتا ہے لاک ڈاؤن کا. کسی نے نہیں کہا کہ لاک ڈاؤن سے کرونا ختم ہو جائے گا. تو یہ اس طرح کے غلط بیانیاں کرتے ہیں اور پھر اپنے آپ کو یہ تمام لوگ جو ہیں وہ اپنا لوہا منوانے کے لیے، کوئی کہتا ہے ہمارا نیو یارک جو ہے ہمیں کاپی کر رہا ہے، کوئی کہتا ہے پوری دنیا ہمیں کاپی کر رہی ہے. تو اس طرح کی باتیں میرے خیال سے کہ سنجیدہ ہو کے اس وقت سوچنے کی ضرورت ہے. جہاں تک شوکت بسرا صاحب کی میں ذرا توسیع کر دوں، یہ جو اجلاس ہے یہ ہم نے ریکوزیشن کیا تھا، مگر ریکوزیشن ہمارے سے واپس لے لی گئی تھی اور اس کے بعد یہ اجلاس گورنمنٹ نے بلایا تھا. پلیز یہ اپنی کریکشن کریں. میں نے یہ اجلاس خود اٹینڈ کیا ہے اور وزیر خارجہ جو ہیں وہ لیسٹ ریلیونٹ وزیر ہیں اس وقت اس کو ایڈریس کرنے کے لیے. وزیر اعظم جو ہیلتھ منسٹر بھی ہیں اس ملک کے، ان کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ وہ آ کے تو اپنا ایک پالیسی اسٹیٹمنٹ دینے کے قابل ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس پالیسی ہے نہیں. وزیر خارجہ کی تقریر کیا تھی؟ 18th امینڈمنٹ ہے، صوبوں کا قصور ہے، سندھ ہے اس کا قصور ہے، فلانا ہے اس کا قصور. ایک سنگل آپ مجھے پالیسی اسٹیٹمنٹ اس کے اندر بتا دیں. دیکھیں یہ کہتے ہیں ہم ان کو پالیسی دیں. ایک تو یہ اتنے نااہل ہیں کہ ان کے پاس اپنی پالیسی نہیں ہے. اگر ہم سے پالیسی مانگتے ہیں ہم دے چکے ہیں. ہم نے ان کو بتایا تھا فسکل اسپیس کریٹ کریں، کس طرح کریں، انٹرسٹ ریٹ نیچے کریں، پیٹرول کنٹرول کریں. ہم نے ان کو بتایا تھا کہ آپ جو ہیں وہ بسٹ کو پراپرلی یوز کریں، اس کا جو پوائنٹ سسٹم ہے اس کو ریلیکس کریں. اس وقت 16 پوائنٹ سے نیچے جو بندہ ہے وہ بسٹ کا بینیفیشری ہے، آپ اس کو 25 پہ لے جائیں اور اس کے بعد آپ ان کی کیٹیگریز بنائیں. جو غریب سے غریب ہے اس کو زیادہ ہیلپ کریں، جو کم غریب ہے اس کو کم ہیلپ کریں. یہ اسٹریٹجیز ہیں. آپ نے ٹائیگر فورس کا اتنا بڑا ڈرامہ رچایا. آپ لوکل گورنمنٹ چوز کریں. آج کدھر ہے آپ کی ٹائیگر فورس، کدھر ہے اس کی ٹریننگ؟ لاک ڈاؤن ختم ہو گیا. آپ لوکل گورنمنٹ یوز کرتے، آپ یو سی ایڈمنسٹریشن یوز کرتے، آپ سول ڈیفینس یوز کرتے، آپ لیڈی ہیلتھ ورکرز یوز کرتے، آپ پولیو کی ٹیمز یوز کرتے. ہم تو ان کو بتا کے تھک گئے ہیں کہ یہ کیا کر سکتے ہیں، مگر ان کو نہ ماننا ہے اور نہ کرنا ہے. اور سب سے پرابلم بڑی بات یہ ہے کہ یہ نا اہل ہیں، یہ کرنا چاہیں بھی تو شاید نہیں کر پا رہے. تو یہ کم از کم اتنا کر سکتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں آ کے کوئی کلیکٹیو وزڈم سے کسی کی بات سن کے کچھ سیکھ لیں، مگر یہ وہ بھی نہیں کرنا چاہتے. الٹا وزیر اعظم ڈس انفارمیشن پھیلاتے ہیں اپنی تقاریر. جواب لیں گے یہاں پر، آلرائٹ، یہ ہم جواب لیں گے حکومت سے ان ریزرویشنز کا. لیکن یہاں پر ہم اگر سہیل اشاری صاحب آپ کی جانب آ جائیں، اور جیسے کہ ابھی بھی شہزاد فاطمہ نے ذکر کیا کہ جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس میں کمی کی جائے، تو آج اسٹیٹ بینک کی جو نئی مانیٹری پالیسی آئی ہے اس میں ایک بار پھر جو ہے انٹرسٹ ریٹ کو کم کیا گیا ہے 1%، اور اب جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 8% پر آ چکا ہے. یہ پچھلے 19 منتھس میں 19 ماہ میں جو ہے لوئسٹ ہے انٹرسٹ ریٹ. 13.25 سے ہم نے دیکھا تھا، یہ 30.25 تک پہنچ چکا تھا اور اب یہ 8% پر آ گیا. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کمی سے کاروباری جو برادری ہے، کمیونٹی ہے، وہ مطمئن ہوگی یا ابھی وہ چاہیں گے کہ اس میں مزید کمی کی جائے؟ دیکھیے، انٹرسٹ ریٹ سے کاروبار کبھی بھی نہیں چلے. آپ کسی کو مفت بھی پیسے دے دیں مگر جب تک اس میں وہ ول کام کرنے کی نہیں ہے، حکومت کی فیسیلیٹیشن نہیں ہے، تو یہ کام نہیں ہوں گے. ہماری مصیبت یہ ہے کہ جب ہمارے سر پہ کوئی چیز پڑتی ہے، جیسے اس دفعہ کرونا پڑ گیا،
तो हमने वो हॉट मनी को भी छोड़ा, सब कुछ छोड़ा और इंटरेस्ट रेट बदतदरीज नीचे करना शुरू कर दिया। ये तरीका होता है, ये पॉलिसीज़ होती हैं कि कोई ना कोई आफत आए तो हम अपने आप को सीधा करने की कोशिश करें और बेढंगा करना शुरू कर दें। देखिए, असल बात ये है कि इंटरेस्ट रेट नीचे हो रहा है, बड़ी अच्छी बात है, मगर ये किसी पॉलिसी के तहत होता है ना। ये तो सिर्फ ये हुआ कि कोरोना आ गया, फंस गया, मर गए, तो चलो अभी नीचे कर दो। सारी स्टेट बैंक की जितनी सख्त पॉलिसीज़ थी कि ये नहीं, ये तो हो नहीं सकता, डॉलर इधर चला जाएगा, ये इस तरह से हो जाएगा, वो सारा कुछ कहाँ चला गया। देखिए, इस वक्त पाकिस्तान को कोरोना जैसे इंशाअल्लाह ख़त्म होगा या कम होगा, पाकिस्तान में और दुनिया में बहुत से अजाब आए हैं और सबसे बड़ा अजाब आपके दोनों जंगें अजीम थी। और जब सारा इंफ्रास्ट्रक्चर दुनिया का जापान पे बॉम्ब गिर गया था तो फिर दुनिया उभर के आई थी। इंशाल्लाह पाकिस्तान भी बहुत तेज़ी के साथ बाउंस बैक करेगा और कारोबार करेगा, मगर उसकी शर्त यह है कि हुकूमत वक्त फिलिस्टेशन दे, लोगों को कहे आओ काम करो। एक दिन में आपको एनओसी मिलेगा, 2 दिन में आपको परमिट मिल जाएंगे, बिजली का वापडा का कनेक्शन 1 दिन में मिलेगा। ये चीज़ें हैं, ये इंटरेस्ट रेट ये बड़ी कमज़ोर लोगों का होता है कि मैं लोन लेके काम कर लूँ। लोगों के पास गुड और बैड मनी मौजूद है, गुड और बैड मनी मौजूद है, मगर उनके पास वो विल नहीं है काम करने की, क्योंकि हुकूमत हर जगह उनको काम नहीं करने दे रही, कदम कदम पे रखने हैं। आप यकीन करें कि जो बंदा बिजनेस करना भी चाहे वो 6 महीने तक तो किसी चीज़ की परमिट नहीं ले सकता। इसलिए इंटरेस्ट की तरफ ना जाएं। हुकूमत से हम ये कहना चाहते हैं कि इस तरीके से बिजनेसमैन को क्यों नहीं प्रोवाइड की जा रही। शौकत बसरा साहब, ये ऐसा क्यों मालूम होता है कि हुकूमत स्टेप्स तो उठाती है, लेकिन जब तक आप स्टेप्स लेते हैं वो देर हो चुकी होती है। अब ये इंटरेस्ट रेट जो है ये हमें 8% पर आज नजर आ रहा है, 13.25 तक ये जा चुका था। और हालांकि बाकी ममालिक में तो आप देखिए, इवन अमेरिका तक जो है वो 0% पर चल रहा है, कनाडा देख लें, और हम अभी भी 8% पर आए हैं। क्या आपको लगता है कि इस कमी से किसी किस्म की कोई जो है आप बूस्ट दे सकेंगे मुल्क की इकोनॉमी को, दोबारा से जो है उसको किसी तरह से स्टेबल लेकर जा सकता है ये इंटरेस्ट रेट जो कि अब आपने लो किया? 15% है आपका, जो कस्टम ड्यूटीज़ हैं वो उसी तरह से हैं, रॉ मटेरियल आप बाहर से नहीं मंगवा सकते, उसके ऊपर टैक्सेस हैं। फॉर गॉड सेक इस मुल्क को पनपने की इजाज़त दें। ये ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस नहीं है, इट्स फ्रीडम ऑफ डूइंग बिजनेस। इस मुल्क को आपसे ही सवाल किया गया है। जी बिल्कुल, सोहेल आशारी साहब आपका पर्सपेक्टिव आ गया। शौकत बसरा साहब, ये सवाल आपसे किया गया। जी शौकत बसरा साहब, आपको हमारी आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है। मैंने कहा मुझे 1 मिनट दीजिएगा। मैं जाहिर है कानून के बगैर तो कोई सिलसिला चल ही नहीं सकता। अभी भी जो हम कोरोना की वजह से इतने सख्त फैसले ले रहे हैं और वो उसमें भी सबसे बड़ा इशू तो इकोनॉमी का है। लेकिन अभी मैं शीला ख्वाजा को सुन रहा था, मुझे तो सिर्फ इनसे ये मैंने पूछना था, अभी तक ये बता दें कि इनकी पॉलिसी क्या है। इनकी 2 इकाइयों में हुकूमत है, कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में। क्या आपको जब से कोरोना आया है एक आवाज को मुखालफ आई है हमारी पॉलिसी के मुतालिक? उन्होंने कहा हो कि वफाक के हम साथ नहीं है या वफाक की पॉलिसी गलत है। कहां से आवाज आती है? जो चंद लोग टीवी पे आते हैं और जिन्होंने पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करनी होती है। भाई जहां हुकूमतें हैं वो मुतमिन हैं, वो साथ चल रही हैं, तमाम वो फैसले ले रही हैं जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ले रहे हैं और हमारी हुकूमत ले रही है और तमाम स्टेक होल्डर्स ले रहे हैं। सो फिर इसका मतलब क्या हुआ कि ये सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए, क्योंकि इनके पास कोई एजेंडा नहीं है। ये तो आए थे यहाँ पर वज़ीर आज़म बनने के लिए, जैसे मियां शबाकी साहब का इंटरव्यू सुन लिया होगा। सो मैं फिर अभी ये गुजारिश करूंगा कि बहुत टाइम पड़ा है सियासत करने का, अभी इलेक्शन बहुत दूर है, संभाल के रखें सारी चीजें। अभी हम सब लोग मिलकर इस कोरोना से लड़ें और ये जो इकोनॉमी की बात आपने की है इसके मामले में हम इकट्ठे हो जाएं। लेकिन जहाँ तक इकोनॉमी की बात कर रही हैं, मुझे बताएं कि एक ऐसा कोई ऐसा मुल्क बता दें दुनिया के अंदर निगम जहां पर पहली बार कोई पार्टी हुकूमत में आई हो, एक दिन भी वो उसका लीडर वज़ीर आज़म ना बना हो और आते ही उसको 32,000 अरब का कर्जा मिल गया हो, हर पैदा होने वाला बच्चा 1.5 लाख का मकरूज हो। आते ही हम कर्ज किस लिए ले रहे हैं? कर्ज उतारने के लिए। पूरा मुल्क गिरवी रख दिया गया है। जिस चीज को छेड़ते हैं, मोटरवे आपकी गिरवी है, पीटीवी आपका गिरवी है, रेडियो स्टेशन आपका गिरवी है, स्टील मिल, आप कौन सी चीज का मैं नाम लूं? अच्छा, कोई इदारा मुझे बता दें जो प्रॉफिटेबल हो। तमाम के तमाम इदारे उन्होंने तबाह बर्बाद दिए। अब 2 साल में हमारे पास कौन सी गिदड़ चंगी है
کہ جس ملک میں سوائے یہاں پر لوٹ مار کے، کرپشن کے، کمیشن کے، ٹیٹیز کے اکانومی تو اس ملک کی ہوتی ہے جہاں پہ آپ کو اس صورت میں ہم تو ایک کشکول لے کر دنیا کے سامنے پھر رہے ہیں. تو انشاءاللہ مجھے خدا پہ یقین ہے جو بھی حالات بہتر ہو رہے ہیں، حالات بہتری کی طرف بڑھ رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ بھی ہمیں فیور کر رہا ہے. پیٹرول دیکھیں کہاں آ گیا ہے، وہ بھی ہمیں کافی سپورٹ مل رہی ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس وقت زیرو ٹالرنس آن کرپشن، ان چیزوں کو بھی چیک کر رہے ہیں، لون کی بھی. شہزاد فاطمہ صاحبہ کیا فرمائیے گا؟ آپ رسپونڈ کر دیں تو ہم اگلے ٹاپک کی جانب بھی موو آن کریں گے. میں صرف اتنا کہوں گی کہ شوکت بختیار صاحب نے ایک سانس میں بولا کہ مل کے کام کریں اور دوسرے سانس میں اپنی وہی کنٹینر کی رٹی رٹائی اسپیچ جو ہے وہ بولنا شروع کر دی. لوٹ مار فلانا، دیکھیے لوٹ مار کا یہ جواب ہے. ہمارے ٹائم پہ جی ڈی پی 6% پہ تھا، انفلیشن 3 سے 6 کے درمیان تھی. ہم نے آج 6.2% جو ہے وہ پاپولیشن پاکستان کی پاورٹی لائن سے اوپر آئی تھی. ہم نے 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ختم کر دی تھی. ان کی حکومت کے 2 سالوں میں کیا ہوا ہے؟ اور ہم نے بائی دا وے اپنے ٹائم پہ 11,000 ارب قرضہ لیا تھا. انہوں نے 19 مہینے میں جو ہے وہ 11,000 قرضہ لیا، اور یہ کوئی اتارنے کے لیے نہیں ہوتا قرضہ. یہ جھوٹ جو ہے وہ لوگوں سے بولنا بند کر دیں. اسٹیٹسٹکس نکال لیں، میں آپ کو نکال کے پڑھا دیتی ہوں، ایک دفعہ پڑھ لیں ان کو کہ اس میں سے ری پیمنٹ کتنی ہوتی ہے. اور باقی آپ کا، بلکہ ہم تو جواب مانگ رہے ہیں کہ آپ نے اس قرضے کو کیا کدھر ہے. اور میں بتا دیتی ہوں کدھر کیا ہے. ان کے ٹائم پہ جو چینی کا اسکینڈل نکلا ہے، جو آٹے کا اسکینڈل نکلا ہے، جو دوائیوں کا اسکینڈل نکلا ہے، آج آپ نے اربوں روپے کی انڈیا سے کورونا کی مد میں جو دوائیاں امپورٹ کی ہیں کدھر ہیں؟ جن کا پہلے دوائیوں کا 300% قیمتیں بڑھانے کا اسکینڈل نکلا تھا، کدھر ہیں کاروائیاں جو عمران خان نے جو ہے وہ اجازت دی ہے کہ چینی مافیا. شہزاد اکبر صاحب ہیں اس کی ڈیٹیلز بھی اسی طرح میڈیا ٹاکس میں سامنے لے کر آئیں گے، جیسا کہ وہ آج کل ہمیں دوبارہ سے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. بٹ موونگ آن کوئکلی، ہمارے شو کا وقت بھی ختم ہو رہا ہے. ہم آج ایک اور اہم پریسر دیکھتے ہیں جو کہ معاون خصوصی صحت ڈاکٹر ظفر مرزا کی جانب سے کی جاتی ہے، جس میں کہ کہا جا رہا ہے کہ جو کووڈ-19 کی ڈرگ ٹریٹمنٹ ہے اس کے لیے ایک دوا جو کہ ریمڈیسیویر ہے، جو کہ مؤثر ثابت ہو رہی ہے، افیکٹو ثابت ہو رہی ہے. اس امریکہ کی تیار کردہ دوا کا نام جو کہ جیسے کہ ہم نے بتایا ریمڈیسیویر ہے، جو کہ ویکسین کی صورت میں ہے. اور اب اس دوا کو چند ہفتوں میں جو مینوفیکچرنگ ہے اس کی، وہ پاکستان میں بھی شروع ہو جائے گی. ہم ایگزیکٹلی پہلے آپ کو سنوا دیں کہ کیا کہا گیا ہے اینڈ دین وی ول اوپن اے ڈیبیٹ آن دس. اس حوالے سے جی ایک دوائی بنی ہے جو کہ ایک ملٹی نیشنل کمپنی جو کہ امریکہ سے جس کا تعلق ہے جیلیاڈ کے نام سے، انہوں نے یہ دوائی بنائی اور اس کو تجرباتی طور پہ استعمال کیا گیا. اور اس کے استعمال کی وجہ سے پتہ یہ لگا کہ یہ خاصی مؤثر دوا ہے. پوری دنیا کے اندر صرف 5 کمپنیز کو یہ لائسنس دیا ہے، جسے ہم والنٹری لائسنس کہتے ہیں یا نان ایکسکلوسیو والنٹری لائسنس کہتے ہیں، کہ جس کے تحت اس دوا کی جو بننا ہے، اس کی جو مینوفیکچرنگ ہے، وہ پاکستان کی ایک فارماسیوٹیکل کمپنی میں ہوگی اور اس کے علاوہ کمپنیز میں ہوں گی. جو جی، جیسا کہ آپ نے ابھی سنا یہاں پر کہ یہ جو ریمڈیسیویر ہے، یہ جو ڈرگ ٹریٹمنٹ جس کو کہ کووڈ-19 کے لیے افیکٹو کہا جا رہا ہے، کہ یہ اس مرض کی شدت میں 30% تک کمی جو ہے یہ کر دیتا ہے. اور پھر امریکن فارماسیوٹیکل کمپنی نے جو ہے دنیا کے 5 ممالک کو اس دوا کی تیاری کی اجازت دی ہے، جس میں سے ایک ملک جو ہے وہ پاکستان ہے. ہماری فارماسیوٹیکل کمپنی سے بھی انہوں نے یہ لائسنسنگ اگریمنٹ کیا ہے. تو اب پاکستان کو اس دوا کی جو ہے یہ میڈیکل جو ڈرگ ٹریٹمنٹ ہے اس کی تیاری کی اجازت مل گئی ہے، اور 127 ممالک کو یہ دوا، یہ ٹریٹمنٹ پاکستان سے جو ہے ایکسپورٹ کرنے کا موقع ملے گا. ہم یہاں پر سہیل اشاری صاحب اگر آپ کی جانب آ جائیں تو اگر یہ ڈرگ ٹریٹمنٹ قابل اعتماد ہو جاتی ہے یا قابل عمل ہو جاتی ہے تو اس سے آگے پاکستان کے حوالے سے کیا کہا جا سکتا ہے، کیا پروجیکشن کی جا سکتی ہے کہ کتنا امپورٹنٹ قرار دیا جائے گا اس دوا کی تیاری کی اجازت کا ملنا پاکستان کو؟ دیکھیے، اگر تو یہ کامیاب ہو جاتی ہے اور پاکستان میں بھی بننا شروع ہو جاتی ہے تو پاکستان کے لیے یہ بہت بہتر ہوگا. گو ہم مستعار ہی لیتے ہیں ٹیکنالوجیز باہر سے، مگر پھر بھی چونکہ یہ ایسی وبا ہے کہ اس کو جتنی جلدی قابو کر لیا جائے، چاہے باہر سے لے کے ہی کیا جائے تو بہتر ہے. مگر ان دا لانگ ٹرم اینڈ ان دا لانگ رن ہمیں اپنے ریسرچ سینٹرز بنانے پڑیں گے. ہم اکا دکا تھنک ٹینک تو بنا لیتے ہیں، مگر ہمارے پاس لانگ ٹرم نہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی
تھنک ٹینکس ہیں، نہ پولیٹیکل پارلیمنٹیرینز کے پاس کوئی تھنک ٹینک ہیں جس میں اسٹیک ہولڈرز کو بٹھا کے میڈیکلی بھی ریسرچ ہو رہی ہو، اکنامکلی بھی ریسرچ ہو رہی ہو، آپ کا پولیٹیکل ریسرچ ہو رہی ہو کہ بھی الیکشن کیسے کرانے ہیں، فیئر الیکشنز کیسے ہونے ہیں. سو پاکستان بنیادی طور پہ اس کو بہت بڑے ریفارمز کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ ریسرچ سینٹر جو کنٹینیوس چلے، کوئی حکومت آئے کوئی جائے مگر ہماری ریسرچ ہر وقت چلنی چاہیے. اور شزا فاطمہ صاحبہ، یہی جو آج ہم نے دیکھا ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب ہمیں یہ خبر دیتے ہوئے نظر آئے ہیں کہ ریمڈیسیویر جو کہ ڈرگ ٹریٹمنٹ ہے کووڈ 19 کی 30% تک جو ہے اس ڈرگ کی وجہ سے جو کووڈ 19 کا مرض ہے اس میں اس کی شدت میں کمی ہو جاتی ہے. تو کیا یہ ہمارے فارماسیوٹیکل سیکٹر کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے؟ آبویسلی اگر یہ ٹریٹمنٹ جو ہے گلوبلی افیکٹو قرار دے دی جاتی ہے تو آبویسلی یہ تو بہت بڑا ایک گیننگ مومنٹم ہوگا پاکستان کی فارماسیوٹیکل سیکٹر کے لیے. کیا فرمائیے؟ ایبسولوٹلی، اور میرے خیال سے یہ بالکل ہوگا. اور ہماری ایک پرائیویٹ کمپنی ہے فیروز سنز، انہوں نے ان کے ساتھ جو ہے وہ کولیبوریشن کی ہے، اور انشاءاللہ اگر یہ ثابت ہوتا ہے تو یہ پاکستان کے لیے بہت اچھی اور بہت اعزاز کی بات ہے. مگر میں واپس انہی کی بات سے آؤں گی کہ اگر ہم اس کو اپنی پالیسیز درست رکھ سکے، ہماری ڈرگ ریگولیشن اتھارٹی آف پاکستان جو ہے وہ بالکل بھی فعال نہیں ہے، اور پی ایم ڈی سی کو تو ہم نے تالا لگا دیا ہے. تو ان چیزوں کے لیے اچھی ریگولیشن کی اور ایزی پالیسیز کی ضرورت ہوتی ہے. ان کو کامیاب کرنے کے لیے امید ہے کہ حکومت یہاں پہ نااہلی شو نہیں کرے گی، کرپشن شو نہیں کرے گی، اور اس کو چلنے دے گی. میں ایک بات نیلم کہنا چاہتی ہوں، انہوں نے جی بی اور اے جے کے کی بات کی. جی بی نے ایک دن وزیر اعظم کی بات نہیں سنی. سب سے پہلے سندھ سے بھی پہلے لاک ڈاؤن کیا تھا، اور دنیا میں دوسرا ایریا قرار چین کے بعد جس نے کنٹرول کیا ہے کرونا کو. اور اے جے کے اور جی بی کے آپ نمبرز دیکھ لیں، پاکستان مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے، آپ پرسنٹیجز میں نمبر خالی اسلام آباد سے کمپیئر کر لیں، آپ کو صاف جو ہے وہ کمپٹیشن فرق نظر آ جائے گا. اور یہ جو شوکت بسرا صاحب ان چیزوں کے اوپر سیاست کر رہے ہیں، ان سے کہیں کہ یہ خود حکومت انفارچونیٹلی ہمارے شو کا وقت بالکل ختم ہو چکا ہے. بہت بہت شکریہ شزا فاطمہ صاحبہ، سہیل لاشاری صاحب اور شوکت بسرا صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین، لیٹس ہوپ کہ یہ جو کووڈ 19 کی ڈرگ ٹریٹمنٹ اور کافی پروسیسز میں ہے، نہ صرف ریمڈیسیویر ہے، دوسری ویکسینز پر، دوسری ٹریٹمنٹس پر بھی کام ہو رہا ہے گلوبلی. تو لیٹس ہوپ کہ کوئی امید کی کرن کے طور پر جو ہے کوئی ٹریٹمنٹ سامنے آ سکے اور افیکٹو بھی ثابت ہو سکے. آج کے لیے اتنا ہی. منڈے کو آپ سے پھر ملاقات ہوگی. ٹرانسپورٹیشن کھل چکی ہوگی منڈے کو، تو خدارا آپ لوگ احتیاط کریے گا. جو ایس او پیز بتائے گئے ہیں پبلک ٹرانسپورٹ پہ ٹریول کرنے کے، وہ ضرور اپنائیے گا. آج کے لیے اتنا ہی. سی یو آل ٹمارو، سی یو آل نیکسٹ ویک. انٹل دین اپنا اور اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ اینڈ گڈ نائٹ.